गर्दनें उतारी, क्यों फूके घर हमारे। सारी जवाबदेही तय होगी धीरे धीरे, कब्रों से खींच कर हम लाएंगे सच तुम्हारे। भारत के हिंदू का ये डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव है कि इस जमीन को पाक करना है। ये नजिस है, ये मलिच है मुसलमान। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक अनदर वीडियो। आज फिर मैं आप लोग के लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर आया हूं। आपको पता है कि भारत के अंदर मुसलमानों के हालात बहुत ज्यादा खराब होते जा रहे हैं। हिंदुत्व मुकम्मल तौर पे एक्टिव है, लूट मार का बाजार गर्म किया हुआ है, कत्लो गारत हो रही है और इवन के यहां तक कहा जा रहा है कि हम कब्रों से निकाल के मुसलमानों से बदला लेंगे। ये नौबत इस वक्त आ चुकी है। आज की जो वीडियोस मैंने आपको दिखानी है वो बड़ी ही खौफनाक वीडियो है और आज से 20 साल पहले एक शख्स ने पेशन गोई की थी कि भारतीय मुसलमानों के साथ ये सब कुछ होने जा रहा है। चलिए देखते हैं आज की वीडियो में ऐसा क्या है, क्यों इतनी स्पेशल है ये वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। था 1300 साल हमने यही सोचते गुजारे, क्यों गर्दनें उतारी, क्यों फूके घर हमारे। सारी जवाबदेही तय होगी धीरे धीरे, हर हर का नाद होगा गंगा नदी के तीरे। सोया हुआ सनातन चैतन्य है, सजग है, वो वक्त कुछ अलग था, ये वक्त कुछ अलग है। देख रहे हैं, कब्रों से खींच कर हम लाएंगे सच तुम्हारे, आएंगे कटघरे में औरंगजेब सारे, सारा हिसाब एक दिन जिल्ले इलाही देंगे। तो ये सूरत हाल है इस वक्त। भारतीय मुसलमानों के साथ ये सब कुछ किया जा रहा है और सोए हुए हैं मुसलमान, बिल्कुल आंखें बंद है, ना कुछ सुन रहे हैं ना देख रहे हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि 20 साल पहले जो पेशन गोई की गई थी वो क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आपने मिस नहीं करनी। भारत के हिंदू का ये डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव है कि इस जमीन को पाक करना है। ये नजिस है, ये मलिच है मुसलमान और इनको यहां से खत्म करके दम लेना है। देवरस का अभी एक सर्कुलर शाये हो चुका है, तमाम हिंदू समाजी सियासी तंजीमों को उसने ये लेटर भेजा है, सर्कुलर भेजा है कि अब वक्त आ गया है कि हम कमर कस लें कि भारत की पाक सरजमीन को मुसलमानों की निजासत से हमें पाक करना है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कुछ थोड़ा सा रद्द अमल पाकिस्तान और बांग्लादेश में तो होगा, बाकी पूरी मुस्लिम वर्ल्ड में कोई रद्द अमल नहीं होगा। मैं गारंटी, आई स्टैंड गारंटी, कहीं से कोई रद्द अमल नहीं होगा। इसलिए कि अयोध्या की मस्जिद पे उन्होंने देख लिया, हमने भी जो रद्द अमल किया है वो कोई सही रद्द अमल तो नहीं था। हमने मंदिर गिरा दिया, क्या किया, क्या हासिल हुआ? बदनामी दुनिया में मोल ले ली, दीनी एतबार से भी गलत और दुनियावी एतबार से भी गलत। फायदा कुछ नहीं, नुकसान ही नुकसान। लेकिन ये कि बांग्लादेश में हो गया, पाकिस्तान में हो गया, बाकी पूरी दुनिया में किसी ने यह भी नहीं कहा कि ये दोबारा मस्जिद बन जानी चाहिए, वरना हम अपने तिजारती ताल्लुकात खत्म कर लेंगे। सफारती तो बहुत दूर की बात है, कोई अल्टीमेटम वॉर तो बहुत दूर की बात है, तिजारती ताल्लुकात खत्म करने की भी किसी एक मुसलमान मुल्क में धमकी नहीं दी। तो उन्होंने नब्ज देख ली है कि गैरत नाम था जिसका गई तैमूर के घर से। और अगर भारत में ये कुछ हो गया तो आप ये जान लीजिए, भारत के जो अज़ाइम हैं, मैंने ये चीजें लिखी हैं, पिछली जुमे को छप चुकी हैं। भारत के अज़ाइम सिर्फ भारत तक नहीं है, प्राचीन भारत जिसके इह्या का वो ख्वाब देख रहे हैं, उसमें अफगानिस्तान से लेकर इंडोनेशिया तक ये तो उनका टेरिटोरियल क्लेम है। जैसे ग्रेटर इजराइल का क्लेम आपको मालूम है, पूरा इराक, पूरा शाम, तुर्की का खासा बड़ा चंक, सऊदी अरब का शिमाली हिस्सा, मदीने समेत, और मिस्र का बहुत बड़ा हिस्सा, उसका सारा फर्टाइल एरिया, डेल्टा का जो एरिया है दरियाए नील का पूरा जश्न का इलाका, जहां पे कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में यहूदी जाकर आबाद हुए थे, ये पूरा उनका ग्रेटर इजराइल है। और जो ग्रेटर इंडिया है, महाभारत अफगानिस्तान समेत, अफगानिस्तान से शुरू होकर और इंडोनेशिया, ये तो इंडिया इसके नाम का जुज है। इस एतबार से ये तो टेरिटोरियल एस्पिरेशंस हैं। जहां तक उनका तिजारती और माशी दबाव है, वो ईरान और अरब को भी अपना हिस्सा समझते हैं, जोन ऑफ इन्फ्लुएंस समझते हैं। और ये जोन ऑफ इन्फ्लुएंस अब तकसीम होगा इसराइल में और भारत के दरमियान। उनका गठजोड़ जिस तेजी से बढ़ रहा है वो आपके इल्म में है। और जिस तरीके से इसराइल का अभी बयान आ गया वजीर आजम का, इसहाक रबीन का, कि ये जो है कश्मीर का जिहाद भी हो सकता है कामयाब हो जाए, वक्त पर अब अपनी हिम्मत जो है उसको पूरे तरीके से कमर हिम्मत कस लो और मुस्लिम फंडामेंटलिज्म को खत्म करने के लिए हम सबको जो है वी शुड जॉइन हैंड्स टू फिनिश अप विद दिस मुस्लिम फंडामेंटलिज्म।
یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یہ حالات ہیں. تو میں آپ سے عرض کر دینا چاہتا ہوں ان حالات میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. بات صحیح کہی ہے اور یہی میرا موقف بھی رہا ہے. الیکشن یہاں ہوتے رہنے چاہیے, اس سے بھڑاس نکل جاتی ہے. الیکشن سے اسلام یہاں نہیں آ سکتا. یہ میرے اور توکل صاحب کے درمیان اختلاف ہے اور یہ بڑی بات ہے. انہیں معلوم ہے میری رائے کیا ہے, انہوں نے مجھے پھر بھی دعوت دی ہے. میری میزبانی کر رہے ہیں, یہ ان کا حوصلہ ہے. ورنہ یہ کہ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ الیکشن یہاں ہونے چاہیے لیکن الیکشن سے اسلام نہیں آ سکتا. اس لیے کہ اگر تو اسلام سے مراد ہے نظام, تو نظام کبھی الیکشن سے بدلتا ہی نہیں. الیکشن سے تو کوئی نظام جو قائم ہے اسے چلایا جا سکتا ہے. تو میں ہمیشہ سے قائل رہا ہوں اور اب بھی میں اس جمعے میں انشاءاللہ پرسوں تقریر تفصیل سے کروں گا. جو میری پچھلی تقریر تھی وہ شاید میثاق میں چھپ چکی ہے, آپ کے علم میں آئی ہو, ورنہ تازہ میثاق دیکھ لیجئے گا. پچھلا میثاق جو تھا میں ہمیشہ سے اس کا قائل رہا کہ الیکشن ہوتے رہنے چاہیے, لیکن جو اصل ہے اس ملک کے لیے استحکام وہ اسلام سے ہوگا. اور اسلام سے مراد اسلام کا نظام خلافت, وہ مکمل پولیٹیکو سوشو اکنامک سسٹم جو دور خلافت راشدہ میں قائم رہا تھا, وہ اسلام اگر آئے گا تو پاکستان نہ صرف خود مستحکم ہوگا بلکہ دنیا میں عالمی نظام خلافت کا نقطہ آغاز بن جائے گا. اور اس میں عرض کروں گا کہ اگرچہ یہ جرم دنیا کے پورے 130 کروڑ مسلمان کر رہا ہے, لیکن اس میں سب سے بڑھ کر مجرم اس جرم کے اعتبار سے مسلمانان پاکستان ہے. کیوں؟ دنیا کا کوئی اور مسلمان ملک اس مقصد سے قائم نہیں ہوا. علامہ اقبال نے خواب دیکھا تھا 1930 میں, ان کا خطبہ الہ آباد پڑھیے. پاکستان اگر قائم ہو گیا, اگر ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک آزاد مسلمان مملکت قائم ہو گئی, ہمیں ایک موقع مل جائے گا کہ اسلام کی تعلیمات پر جو پردے پڑ گئے تھے دور ملوکیت میں, ان پردوں کو ہٹا کر اسلام کی صحیح تعلیمات کا ایک نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں. اور یہی بات قائد اعظم کہتے رہے. یہ تو قائد کا شہر ہے, وہ یہاں دفن بھی ہے. شاید اسی میدان میں ان کی نماز جنازہ بھی ہوئی تھی. پاس ہی غالباً وہ پولو گراؤنڈ ہے. لیکن انہوں نے کیا کہا تھا, ہمیں پاکستان کیوں چاہیے؟ ہم پاکستان اس لیے چاہتے ہیں کہ عہد حاضر میں اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا ایک عملی نمونہ دنیا کے سامنے پیش کر سکے. اور ہم نے جو کچھ نمونہ پیش کیا ہے آج تک 47 برس ہو گئے قمری حساب سے. قمری حساب سے جو رمضان گزر چکا اس کی 27ویں شب کو 47 برس ہم پورے کر چکے اپنی قومی زندگی کے, اور اس کے بعد 4 مہینے اور گزر گئے. تو یوں سمجھیے کہ صورتحال بہت ہی ہمارے لیے خوفناک ہے. اللہ نے پہلے 25 برس کی مہلت دی تھی, ہم نے پہلے 25 برس میں خود کچھ نہیں کیا. عذاب الہی کا کوڑا ہماری پیٹھ پر برسا, ملک 2 لخت ہوا اور 93,000 ہمارے آدمی اس ہندو کے قیدی بنے جس پر کہیں 1000 برس, کہیں 800 برس, کہیں 650 برس حکومت کی تھی مسلمان نے. 93,000 قیدی, ملک 2 لخت, عظیم ترین شکست. اور یہ پاکستان بھی بچا تھا جس کو کہتے ہوئے گئی ہے دنیا سے اندرا گاندھی, وہ جو پرو پاکستان ٹلٹ تھا نکسن ایڈمنسٹریشن کا, وہ پرو پاکستان ٹلٹ کا مرثیہ کہتے ہوئے گئی ہے. اگر نکسن کا براہ راست ہاٹ لائن پر کوسی, جن کو یہ یوں نہ سمجھیے کہ الٹیمیٹم نہ ہوتا کہ ویسٹ پاکستان سے ہینڈز آف ویسٹ پاکستان, اور پھر اس کا حکم نہ ہوتا اندرا گاندھی کو, تو یہ یونیلیٹرل سیز فائر نہ ہوتا تو یہ بھی گیا تھا. آپ کی کماڑی پر آ کر تو آپ کے جہاز مار گئے تھے. ایئر فورس ہماری بالکل مفلوج ہو چکی تھی. ہمارے گراؤنڈ ڈیفنسز 2 جگہ سے ٹوٹ چکے تھے, پنجاب میں شکر گڑھ کے علاقے میں اور یہاں راجستھان کے علاقے میں. تھا کیا ہمارے پاس؟ مورال ہمارا پاتال میں آ گیا تھا, بھارت کا مورال آسمان پر تھا, جبکہ اس نے پاکستان کو 2 لخت کرا دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اگلے 25 برس جو ہے پورے ہونے والے ہیں. 2 برس 8 مہینے کی مہلت ہے. اگلا 25 برس کے بعد کون سا عذاب ہم پر آئے گا میں نہیں کہہ سکتا. ابھی پرسوں جو میرا مضمون چھپے گا پڑھ لیجئے گا اس کو, اگرچہ پچھلے جمعے میں بھی آ چکا ہے. اس کی دوسری قسط یہ ہے کہ میں نے اس میں نقشہ کھینچ دیا ہے کہ اس کا عین امکان موجود ہے کہ پاکستان کا نام و نشان مٹ جائے اس روئے ارضی سے. اس صدی میں آپ کو معلوم ہے سوویت یونین کا نام و نشان نقشے سے ختم ہو چکا. یہ تو چونکہ ابھی ریسنٹ بات ہے, سب کو یاد ہے. اس صدی میں پہلے گریٹ اوٹومان امپائر, عظیم سلطنت عثمانیہ, وہ سوویت یونین سے بھی بڑی تھی. سوویت یونین کا تو رقبہ بڑا ہے, اس کی نہ اتنی آبادی ہے نہ اس کا علاقہ جو ہے زرخیز اتنا, وہ تو ٹینڈرا کے میدان جو ہے ان کی وجہ سے آپ کو رقبہ نظر آتا ہے. گریٹ اوٹومان امپائر
ये पूरा अभी जो योगोस्लाविया कह रहे थे, योगोस्लाविया क्या, पूरा ईस्ट यूरोप जो है ये उनके ज़ेरे नगी था, और पूरा शिमाली अफ्रीका, पूरा वेस्ट एशिया, 3 बर्रे आज़मों पर फैली हुई एक अजीम ममलकत, और नामो निशान खत्म हो गया। तुर्की नाम का छोटा सा मुल्क रह गया। इसी तरीके से ये बिल्कुल हो जाने वाली बात है, न समझिएगा जो हिस्पानिया में हुआ था और जो अब बोस्निया में हो रहा है वो यहां नहीं हो सकता। तो जी हाँ दोस्तों, आपने डॉक्टर इसरार अहमद साहब का बयान सुना। 25 साल पहले का ये बयान है और आज ये सच साबित हो रहा है। आप देखिए कि भारत के मुसलमानों के साथ क्या किया जा रहा है। और हैरान कुन बात यह है कि मुसलमान सोया हुआ है, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई मुसलमानों को कत्ल करे, उनकी प्रॉपर्टी लूट करे, उनकी इज्जतें नीलाम करे, कोई फर्क नहीं पड़ता मुसलमानों को। सो अल्लाह करे कि मुसलमानों की आंख खुले और उम्मत मुस्लिमा एक हो, हमारी तो दुआ है। और दूसरी बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको इस तरह की वीडियोस पसंद है तो कमेंट सेक्शन में काइंडली ज़रूर बताएं हमें कि जी हमें इस तरह की वीडियोस पसंद है, या डॉक्टर इसरार अहमद साहब की, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की, ताकि हम आपके लिए इससे भी बेहतर कंटेंट ला सकें और आपको अवेयर कर सकें कि इस वक्त मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।